अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आए हैं किस्त नंबर 10 के साथ। स्कैम नावल, जैसा कि आपको अब तक मालूम हो गया है कि ये बहुत सारे स्कैम्स के बारे में हैं जो कि आजकल ऑनलाइन काम करने वालों के साथ हो रहे हैं, बल्कि जो काम नहीं भी करते उनके साथ भी हो रहे हैं। तो किस तरह से इन सब स्कैम से बचा जाए, ये इस नावल में लिखारी ने मुकम्मल तफसील से बताया है। चलते हैं आज की किस्त की तरफ। किस्त नंबर 10। कंवल की जान लबों पर आई जब वो अपने काम से फारिग होकर इसकी जानिब पलटा। सुर्ख अंगारा, वहशत भरी आंखें, भिचे जबड़े और उभरी नसें। कंवल को इस शख्स से खौफ महसूस हुआ, बेतहाशा खौफ। क्यों किया तुमने ऐसा कंवल, क्यों? वो सख्ती से इसका मुंह जकड़ता गराया। दबी दबी से सिसकी कंवल के मुंह से बरामद हुई। आन इस वक्त होश में न लग रहा था। वह बहुत लविंग और केयरिंग था, मगर गुस्से के वक्त उसे कुछ सुझाई न देता, और आज तो गुस्सा भी हद से सवा था। मेरी अपनी शरीके हयात मेरे कामों में रोड़े अटकाएगी, हाँ? इसने गुस्से से इसका मुंह झटका और बेदर्दी से इसकी बाजू जकड़कर इसे मजीद अपने करीब किया। अब मैं अपने ही घर में तुमसे छुपकर काम करूं, अपने ही घर में मुझे प्राइवेसी सिस्टम ऑन करूं, इससे पहले मैं तुम्हारी जान न ले लूं। वो हलक के बल गर्राया। मेहनत गर्क होने का कलक अलग था। पूरा हफ्ता लगा था इसे मोबाइल डाटा हैक करने का लिंक बनाते बनाते। फिर कहीं जाकर वो कामयाब हो पाया था कि कोई एक दफ़ा इसके भेजे गए लिंक पर क्लिक करता तो इसका पूरा मोबाइल डाटा हैक हो जाता, और ये बंदी लम्हों में इसकी दिन रात की मेहनत को ज़ाया कर चुकी थी। हाँ, मार दे मुझे, मार ही दे आन। वो इसका हाथ झटकती 2 कदम पीछे हटकर हज़ियानी अंदाज में चिल्लाई। नहीं सुनी गई मुझसे कल रात उस लड़की की फरियादें। न जाने प्राइवेसी के नाम पर क्या था इसके मोबाइल में जो वो लड़की इस कदर हवास बाख्ता थी। आप सब करते रहे, मुख्तलिफ तरीक़ों से लोगों के साथ स्कैम किया, उन्हें धोखा दिया, फ़रेब किया, छल रचाया, इन्हें लूटा। मैं चुप रही, वो रोकर अपना गम मिटा लिया। मगर ये, आप किसी लड़की की इज्जत के साथ कैसे खेल सकते हैं आन? क्या आपको अपनी बीवी दिखाई नहीं देती, अपनी बहन नज़र नहीं आती? बकवास बंद करो अपनी घटिया लड़की। वो बिलबिला उठा। क्यों? अब क्यों तकलीफ़ हुई? वो सिसकी। क्या आपको मकाफात अमल पर एतबार नहीं? पर मुझे है। बेबसी के आंसू टिप टिप आंखों से बह रहे थे। मैं आपको ये नहीं करने दे सकती आन, खुदा के कहर से डरें। मैं इसकी तस्वीरों और वीडियोस का कुछ नहीं करने वाला था। इसे सोशल मीडिया पर डालने की भी महज धमकी दी थी मैंने उसे। शाम तक वह मुझे पैसे भेज देती और बात ख़त्म। वो ख़तरनाक हद तक संजीदा था। कैसे बात ख़त्म आन? कहाँ से देती वो आपको पैसे? मैंने सुनी इस लड़की की सिसकियाँ। वो एक गरीब घराने की लड़की थी, पैसे तो वो ना दे पाती, हाँ इज्जत के नाम पर जान ज़रूर दे देती। ये मेरा मसला नहीं। वो दरिश्ती से इसकी बात काट गया। मेरा मसला तुम हो। तुम्हें इज्जत रास नहीं आती। तुम्हें मैंने जितनी इज्जत और मान देना चाहा, तुम इतना ही मेरे सर चढ़कर नाच रही हो। इसकी आवाज़ में गैर मामूलीपन था, जैसे कंवल की ये हरकत इसकी बर्दाश्त से बाहर थी। अगर आप दोबारा किसी लड़की को टारगेट करेंगे तो मैं ऐसा ही करूँगी। मैं किसी सूरत आपको किसी लड़की की इज्जत ख़राब करने नहीं दूंगी। वो इसके तेवर देखती खौफ से कपकपा रही थी, लेकिन फिर भी वो सब देखते जानते बूझते उसे ये करते नहीं देख सकती थी। और मैं तुम्हें ये करने दूंगा, हाँ? वो इस्तेज़ाया हंसा। तुम जैसी लड़की की कोई ज़रूरत नहीं मेरी ज़िंदगी में। दफ़ा हो जाओ मेरे घर से और मेरी ज़िंदगी से। वो एक ही जस्ट में इसके पास पहुंचा और बाजू से दबोचे उसे घसीटता हुआ कमरे से बाहर लाया। कंवल को अपनी जान निकलती महसूस हुई। ये तो वो आन था ही नहीं जो इसका महबूब शोहर था। ये तो कोई और ही शख्स था जिसकी आंखों से वहशत टपक रही थी। नहीं आन, नहीं। कंवल ने अपना आप इससे छुड़वाने को जी जान लगा दी, मगर इस मजबूत डेल डोल के मालिक शख्स के सामने भला इसकी कहाँ चलती। मैं कहाँ जाऊँगी आन? आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? इसके साथ घिसटती जाती वो फरियादें कर रही थी, लेकिन मुकाबिल शायद बहरा होने के साथ साथ बेहिस भी हो गया था। कंवल ने लबों पर जुबान फेरते यहाँ वहाँ देखते कोई तदबीर सोचनी चाहिए। आन को वो इस कदर गुस्से में काबू नहीं कर सकती थी। इतने गुस्से में वो किसी की न सुनता। हाँ, इसका गुस्सा ठंडा होता तो वो तहम्मुल से इसकी बात भी सुनता और इसे इसकी हरकत पर माफ़ भी कर देता। अक्सर गुस्से में वो इंतहाई कदम भी उठा जाता था। इसलिए कंवल हर उस चीज़ को नज़रअंदाज करती जो आन के गुस्से का बायस बनती। ये ही इसकी 3 साल कामयाब अज़दवाजी ज़िंदगी का राज था। मगर आज तो इसने खुद मुकाबिल को गुस्से की भट्टी में झोंका था। दफ़अतन इसे लाउंज में हसन रोता दिखाई दिया। आन, आपको हसन का वास्ता, वो देखें वो रो रहा है, मुझे छोड़ें। वो आखिरी हरबे के तौर पर इसे बेटे का वास्ता देने लगी, मगर वो मुकाबिल गुस्से में खुद का न रहता इसकी खाक सुनता। इसने इसे दरवाजे के पास जाकर झटके से छोड़ा।
توازن بگڑا اور وہ سیدھا زمین بوس ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے باہر کرتا، دروازہ بند کرتا، وہ پھرتی سے ہتھیلی پر وزن ڈالتی اٹھی اور تیزی سے اسے ایک طرف دھکیلتی اس کے پاس سے آندھی کی مانند بھاگی۔ ہے یو! اس سے پہلے کہ وہ اسے کچھ سخت کہتا، واپس اس کو دبوچتا، وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اسٹور روم میں داخل ہوتی، اندر سے دروازہ لاک کر گئی۔ کنول، دروازہ کھولو ورنہ میں یہ توڑ دوں گا۔ وہ دروازے پر ٹانگیں رسید کرتا بھپرا۔ وہ اپنے کپکپاتے وجود کے ساتھ دروازے سے ٹیک لگاتی وہیں نیچے بیٹھ گئی۔ گھٹنے سینے سے لگائے وہ کپکپاتے ہاتھوں سے ان کے گرد حصار کھینچ گئی۔ باہر سے اس کے چیخنے کی اور دروازہ توڑنے کی آوازیں آ رہی تھیں تو اندر اس کے اونچا اونچا رونے کی۔ اسٹور روم کے یک بستہ فرش پر بیٹھی وہ اپنی قسمت پر رو رہی تھی۔ نہ اس شخص کو چھوڑ سکتی تھی، نہ اس کے ساتھ رہ سکتی تھی۔ عجیب دوراہے پر لے آئی تھی اسے زندگی۔ حسن کے رونے کی آواز مزید بڑھی تو اسے باہر سے اس کے دور جاتے قدموں کی آواز سنائی دی۔ وہ تھک کر سر دروازے کے ساتھ ٹکا گئی۔ دنیا کی ہر نعمت وہاں اس گھر میں موجود تھی، ضرورت کی ہر چیز، ہر آسائش، کپڑے، جوتے، کھانا، گاڑی، پیسہ، ایک شاہانہ لائف سٹائل۔ لیکن اس سب کے باوجود سکون کہاں تھا؟ وہ کہتا اس کے معاملات میں دخل اندازی مت کرو، اور وہ سب دیکھ کر بھی نظر انداز نہیں کر پاتی تھی۔ وہ کہتا جو چاہیے وہ بتاؤ، بس زندگی سکون سے گزارو، پر اسے تو اپنے مخمل کے بستر پر کانٹے اگے محسوس ہوتے۔ کھانا کھانے بیٹھتی تو اس کھانے کے گرد لوگوں کی بے بسی اور آہیں گردش کرتی دکھائی دیتی۔ حرام سے کمائی دنیا کی ہر نعمت ہیچ لگتی۔ برانڈڈ کپڑے جسم پر کسی اژدہے کی مانند ڈنگ مارتے محسوس ہوتے۔ حسن کا فیڈر بناتی تو کئی بچوں کی بھوک آنکھوں کے سامنے گھوم جاتی۔ وہ کیسے دوسروں کو حق چھین کر اپنے بیٹے کو آسائشوں بھری زندگی دے سکتا تھا؟ وہ کبھی کبھار شدید حیران ہوتی۔ اتنے لوگوں کو رلا کر، ان کی آہیں سمیٹ کر وہ کیسے رہتا تھا اتنا مطمئن، اتنا پرسکون؟ اس سے تو نہ رہا جاتا۔ اسے تو اس گلیمر کے پیچھے قبر کا اندھیرا ابھی سے ڈستا۔ کیسے وہ ہر نئی اسٹریٹجی کے ذریعے دوسروں کو اپنے داؤ میں پھانس کر ان سے رقم حاصل کر کے کہکے لگاتا۔ اسے تو اپنا سانس تک بند ہوتا محسوس ہوتا۔ کسی کے گھر کے حرام مچا کر، کسی کے گھر اندھیر کر کے وہ کیسے جیت کی خوشی مناتا۔ وہ فوراً ہی اگلے شکار کی طرف چل پڑتا۔ وہ حلال رشتے میں بندے روز حرام کھاتی، حرام پہنتی، اپنے بچے کو حرام کھلاتی۔ اسے لگتا یہ حرام اس کے حلال رشتے کی لذت بھی کھا جائے گا۔ وہ روز خود پر اس حرام کا بوجھ بڑھتا محسوس کرتی۔ وہ روز خود کو لوگوں کی آہوں اور بددعاؤں کے دلدل میں مزید دھنستا ہوا محسوس کرتی۔ سکون نہیں تھا اس کی زندگی میں۔ وہ کہتا کس چیز کی کمی ہے اسے؟ وہ کیسے بتاتی کہ آنکھیں بند کرتے ہی اسے ان لوگوں کے ہاتھ اپنی گردن کی طرف بڑھتے ہوئے محسوس ہوتے جن کی حق تلفی کی بنیاد پر ان کی خوشیوں کا یہ محل کھڑا تھا۔ اسے یہ آسائشیں نہیں چاہیے تھی، اسے سکون چاہیے تھا، سکون قلب۔ اسے اپنے رب کے حضور کھڑے ہوتے شرمندگی محسوس ہوتی۔ وہ اس کی باتوں سے چڑھتا تھا، اس کے وعظ سن کر آگ بگولا ہوتا اور اس کے غصے میں آنے سے پہلے وہ موقف سے ہٹ جاتی۔ وہ اسے پیار سے راہ راست پر لانا چاہتی تھی، اور پچھلے 3 سالوں میں یہ آج تک ممکن نہ ہو سکا تھا۔ وہ اس کی ہر بات سنتا، ہر بات مانتا، اسے شہزادیوں کی طرح ٹریٹ کرتا، اس کی کیئر کرتا، دنیا جہاں کے آسائشات دیتا، مگر اس معاملے میں وہ اس کی بات سننے کا روادار نہ تھا۔ وہ بہت بے بسی اور التجائیہ انداز میں روزانہ کی بنیاد پر اسے روکنے کی کوشش کرتی کہ قطرہ قطرہ کر کے پانی پتھر پر برسایا جائے تو وہاں پر بھی سوراخ ہو جاتا ہے، مگر آج اس کا شوہر جس قدر غصے میں پاگل ہو رہا تھا، اس نے ایسا رویہ کبھی نہ رکھا تھا۔ نہ جانے اس کا غصہ کم ہوا تھا یا نہیں، لیکن باہر سے ابھی سے کسی کی آوازیں بھی نہ آ رہی تھیں۔ اگلا سین۔ آج موسم قدرے بہتر تھا۔ حماد کا آخری پیپر بھی بہت اچھے سے ہو گیا تھا، اسی لیے وہ اب خاصا ریلیکس تھا۔ وہ اندر اپنے کمرے میں بیڈ پر لیٹا موبائل پر مصروف تھا، جبکہ ماں باہر برآمدے میں اپنا کام کر رہی تھی۔ جب ماں کے موبائل کی بیل بجی، دروازہ کھلا ہونے کے باعث وہ باہر ہوتی ساری کارروائی دیکھ رہا تھا۔ ماں نے موبائل اٹھایا اور وہیں چارپائی پر بیٹھ گئی۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، نزاکت بات کر رہے ہو؟ کیسے ہو نزاکت؟ اسے باہر سے ماں کی آواز سنائی دی اور وہ پرسکون ہو گیا۔ نزاکت ان کے دور پار کا رشتہ دار تھا۔ کبھی کبھار اس سے بات بھی ہو جاتی تھی۔ ماں فون ہمیشہ سپیکر آن کر کے ہی سنتی، اس لیے اسے بخوبی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ وہ اب انسٹاگرام ریلیز چیک کرنے لگا تھا۔ اتنی دیر بعد تو فراغت ملی تھی۔ 4 بجے اس کی شفٹ شروع ہونی تھی، ابھی تو کافی وقت تھا اس کے پاس۔ تم پاکستان آ گئے ہو کیا؟ نمبر تو پاکستان کا ہے۔ ماں کی آواز ابھری۔ نہیں باجی، میں باہر ہی ہوں۔
नेट से कॉल कर रहा हूँ, इसलिए नंबर ऐसे शो हो रहा है। अच्छा बाजी, मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी। दूसरी तरफ से आवाज़ उभरी। हाँ हाँ बोलो, मैं सुन रही हूँ। बाजी, मैं दरअसल आपको कुछ रकम भेजना चाहता हूँ। अपनी बीवी को मैं जितने भी पैसे भेजता हूँ वो सारे इस्तेमाल कर लेती है, कुछ बचाती नहीं। आप ख़ानदान भर में ईमानदार मशहूर हैं। मैं आपको रकम भेजना चाहता हूँ ताकि आप उसे अपने पास संभाल कर रखें और जब मैं पाकिस्तान वापस आऊँ तो अपना कोई सेटअप शुरू कर सकूँ। इसने इल्तिजाइया अपना मद्दा बयान किया। मुझे पैसे भेजने हैं? वो उलझी। चलो ठीक है, भेज दो। वो कुछ देर गुमगो की कैफियत में रहने के बाद गोया हुई। बाजी, आप मुझे अपना शनाख्ती कार्ड नंबर दे दें, मैं शनाख्ती कार्ड पर पैसे भेजूंगा। मैसेज आपको मिल जाएगा। पैसे आप 24 घंटे बाद निकलवा सकते हैं। वो मज़ीद गोया हुआ। इसकी बात सुनकर अंदर लेटा हमाद भी मोबाइल छोड़ उठ बैठा। अच्छा चलो देखती हूँ, शनाख्ती कार्ड तो ढूंढना पड़ेगा ना, जाने कहाँ रखा है। तुम कुछ देर इंतज़ार करो, मैं ढूंढ लूँ, माँ कहती फ़ोन काट कर उठी। माँ, ये आप किन चक्करों में पड़ी हैं? हमने नहीं मंगवानी कोई रकम वकम, पहले ही मसले बहुत हैं, मज़ीद किसी मसले में नहीं पड़ना हमें। हमाद बेजारी से गोया होता उठकर माँ के पास आया। हाँ हमाद, बच्चे पैसे भेज रहा है, वो मांग नहीं रहा। और फिर पैसे भेजकर वो थोड़ी ना अभी पाकिस्तान आ जाएगा। पास पैसे अच्छे होते हैं। कितने मसले हैं हमारे जो पैसों की वजह से अटके पड़े हैं। और कुछ नहीं तो मेरा ऑपरेशन हो सकता है। हम थोड़ी ना इसके पैसे लेकर भाग जाएंगे। जब वो पाकिस्तान लौटेगा तो लौटा देंगे। वैसे भी ये मेरी दुआओं का सिला है। रात रात भर जाकर मैं अपने रब से गैबी मदद की दुआएं करती थी। देखो अल्लाह ने किस तरफ से गैबी मदद का वसीला बनाया। माँ की आवाज़ भर आई थी। उन्होंने रब का शुक्र अदा करते नम आँखों के किनारे साफ किए। हमाद नीम रज़ामंद हुआ। माँ की बातें इसे खामोश करवा गई थीं। ठीक है माँ, जैसी आपकी मर्ज़ी। वो उलझा सा गोया हुआ। तब माँ कमरे में सभी दराज खंगालती शनाख्ती कार्ड ढूंढ चुकी थी। माँ, आप उसे कहो कि मेरे अकाउंट में रकम भेज दे। शनाख्ती कार्ड नंबर की क्या ज़रूरत है? कॉल दोबारा से आ रही थी। माँ के फ़ोन उठाने से पहले वो गोया हुआ। पूछती हूँ। माँ ने फ़ोन उठाते फिर से स्पीकर ऑन किया। हाँ नज़ाकत, शनाख्ती कार्ड तो मिल गया है, पर अगर तुम अकाउंट में ही पैसे भेज दो तो। बाजी, मेरे पास यहाँ अकाउंट का इंतज़ाम नहीं है, मैं दुकान पर खड़ा हूँ। आप शनाख्ती कार्ड नंबर देंगी तो मैं अभी यहाँ से पैसे आपको ट्रांसफ़र करवा दूँगा। रकम मिलते ही आपको मैसेज मौसूल हो जाएगा और साथ ही कन्फर्मेशन के लिए हेडक्वार्टर से आपको एक कॉल आएगी। अच्छा चलो ठीक है। माँ इसे नंबर लिखवाने लगी। वो वही माँ के पास बैठा मोबाइल पर मसरूफ़ हो गया। ध्यान इनकी गुफ्तगू पर भी गया था। कुछ ही देर में माँ को मैसेज मौसूल हो गया। हमाद ने खुद मैसेज चेक किया। वो 8 लाख रुपए थे। माँ की तो खुशी की इंतहा न रही। हमाद ने वहीं बैठे अपने एक दोस्त से शनाख्ती कार्ड पर मौसूल हुई रकम के बारे में तस्दीक चाही। उसने भी इस बात पर मोहर जब्त की कि इस तरह मौसूल हुई रकम आपको 24 घंटों बाद ही मिलती है। दफ़अतन फिर से माँ का फ़ोन आया। वो हेडक्वार्टर से फ़ोन था जो माँ से सब कन्फर्म कर रहा था। यकदम इतनी बड़ी रकम आने का माखुज़, भेजने वाले का हदूद अरबा और इसका काम वगैरह। माँ को जो पता था बताती चली गई। वहाँ से भी कंफर्म हो गया कि रकम आपको कल मिल जाएगी। कॉल बंद होते ही माँ तो शुक्राने के नफल अदा करने को उठी। इनकी तो खुशी की इंतहा न रही थी। बैठे बिठाए रकम अकाउंट में आ गई। दफ़अतन फिर से नज़ाकत का फ़ोन आने लगा। माँ ने मुस्कुराते हुए फ़ोन उठाया। हाँ नज़ाकत, पैसे, वो मुस्कुराते हुए कह रही थी जब ठिठक कर रुकी। और ठिठक तो हमाद भी गया था दूसरी तरफ से आती आवाज़ें सुनकर। बाजी मुझसे गलती हो गई, मैं सारी रकम आपको भेज बैठा। मैंने यहाँ एक आदमी के 1.5 लाख रुपए देने थे, वो भी आपको भेज दिए। वो शख्स मुझे उठाए अपने टॉर्चर सेल में ले आया है। बाजी, ये मेरी कोई बात नहीं सुन रहे, मुझ पर तशद्दुद कर रहे हैं। बड़ी मुश्किल से एक कॉल करने की इजाज़त मिली है। आप खुदारा मुझे 1.5 लाख वापस इसी नंबर पर भेज दें। वह ऊंचा लंबा मर्द रो रहा था, सिसक रहा था। खौफ इसके लहजे से आया था जैसे बहुत मुश्किल में हो, बहुत अजियत में हो। माँ के हाथों के तोते उड़े और तोते तो हमाद के भी उड़ चुके थे। दोनों ने घबरा कर एक दूसरे को देखा। 1.5 लाख? मैं कहाँ से तुम्हें 1.5 लाख भेजूँ नज़ाकत, मेरे पास पैसे नहीं हैं। वो बेबसी गोया हूँ। बाजी, सिर्फ एक दिन की बात है, कल आपको रकम मिल जाएगी। खुदारा मुझे बचा ले, अगर अभी रकम इनको ना दी तो ये मुझे मार डालेंगे। इसके बैन दिल में दरारें डाल रहे थे। आह, इसे टॉर्चर किया जा रहा था। माँ के हाथ पांव फूलने लगे। हमाद, कुछ करो बच्चे, वो मुसीबत में है। माँ के आंसू बह निकले। मैं क्या करूँ माँ, मैं कैसे? वो खुद बौखला उठा।
کسی سے پوچھو حماد، ایک دن کی تو بات ہے، کل ہم اسے پیسے لوٹا دیں گے، صرف ایک دن کے لیے کوئی پیسے دے دے۔ ماں کی اپنی طبیعت بگڑنے لگی تھی، کال ہنوز جاری تھی، اس کی چیخیں ہاتھ پاؤں پھلا رہی تھیں۔ تم ان کو روکو، نزاکت میں کچھ کرتی ہوں، ماں نے کہتے فون بند کر دیا۔ ماں، میں کیسے؟ حماد کی صرف بال نوچنے کی کسر رہ گئی تھی۔ تم اپنے دوست دانی سے بات کرو۔ دانیال ایک بزنس مین کا بیٹا اور اس کا بہت اچھا دوست تھا۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ ماں؟ دوستی اپنی جگہ، مگر میں اس سے اتنے پیسے نہیں مانگوں گا، اور ویسے بھی آج کل ہماری انبن چل رہی ہے۔ وہ بدکا، تم میری بات کروا، بڑا لحاظ مروت والا بچہ ہے، میرا مان رکھے گا، اور پھر کل تک کی تو بات ہے۔ تبھی دوبارہ فون آنے لگا۔ ماں نے بے بسی سے اسے پھر سے دیکھا۔ میرا پیارا بچہ نہیں، کسی کے کام آنے سے اللہ خوش ہوتا ہے۔ ماں کے ہاتھوں وہ مجبور ہو اٹھا۔ اس نے نمبر ملا کر ماں کو دیا، اور وہ ماں کو پھر کون ٹالتا ہے۔ اس نے واقعی ماں کا مان رکھا اور اسے گھر آ کر پیسے لے جانے کو کہا۔ ماں نے مسکرا کر اس کا شکریہ ادا کرتے فون حماد کو پکڑایا۔ اچھی بات نہیں ہے حماد، تم بیچ میں ماں کو لے آئے، لیکن یاد رکھنا کل کا مطلب کل ہی ہو۔ وہ مذاقیہ انداز میں کہتا حماد کو باور کروا گیا کہ پیسے لیٹ نہ ہوں۔ حماد نے اسے تسلی دیتے فون بند کیا اور ماں کو ساتھ لیے ہی گھر سے نکلا۔ فون بار بار آ رہے تھے۔ ماں نے اسے تسلی دی کہ وہ پیسے بھیجنے ہی دکان پر جا رہے ہیں۔ حماد کے گھر سے پیسے لے کر دکان تک جاتے کئی فون آ چکے تھے۔ ماں نے پیسے دونوں ہاتھوں میں اٹھا رکھے تھے۔ اتنے نوٹ ایک ساتھ وہ عرصے بعد دیکھ رہی تھی۔ 500 کی کئی کاپیاں، پورا 1.5 لاکھ۔ دکان پر جا کر پیسے ایزی پیسہ کروا کر وہ شکر ادا کر رہی تھی کہ کسی کو مصیبت سے نکال لیا۔ پیسے ان لوگوں کے کسی عزیز کو پاکستان میں ہی بھیجنے تھے تو سہولت رہی۔ دفعتاً حماد کو کچھ کلک ہوا۔ 1 منٹ ماں، اسی بینک سے کل ہم نے پیسے نکلوانے ہیں، ذرا ایک دفعہ کنفرم کروا لیں۔ بینک کے سامنے سے گزرتا وہ وہیں بائک روکتا، ماں کو ساتھ لیے اندر بینک میں گیا۔ کیشیئر کے پاس ایک لمبی قطار تھی۔ باری آنے پر کیشیئر کو میسج دکھا کر تصدیق چاہی، جبکہ وہ اسے ایسے دیکھنے لگا جیسے کسی پاگل کو دیکھ لیا ہو۔ کل ہمیں کتنے بجے پیسے مل جائیں گے؟ ماں مستفسر ہوئی۔ محترمہ، کوئی پیسے نہیں آئے، کہیں ان پیسوں کے چکر میں آپ نے کسی کو پیسے تو نہیں بھیجے؟ وہ شخص کرخت لہجے میں گویا ہوا۔ ماں کے ساتھ ساتھ حماد کی رنگت بھی نچڑ گئی۔ ماں نے ویران ہوتی نگاہوں سمیت سر ہاں میں ہلایا۔ وہ شخص تعصب سے سر ہلا کر رہ گیا۔ بس دھوکہ ہوا ہے آپ کے ساتھ، کسی نے آپ کو لوٹ لیا۔ وہ شخص ہمدردی سے کہتا موبائل ایک سائڈ پر کر کے پیچھے سے دوسروں سے سلپ لینے لگا، جبکہ ان دونوں کو اپنی زندگی اندھیر ہوتی محسوس ہوئی۔ نزاکت، رقم، دانی، ادھار، سکیم، سب گڑبڑ ہونے لگا۔ یکدم ہی آنکھوں کے آگے تارے گردش کر گئے۔ کب کو پاتے جسم کی لغزش پر قابو پاتے حماد نہ جانے کیسے ماں کو لے کر بینک سے نکلا تھا، ورنہ اس کا دل چاہا وہیں بیچ راستے میں بیٹھتا دھاڑے مار مار کر رو دے۔ اس کی ماں کا لالچ اسے لے ڈوبا تھا، لالچ یا حد سے زیادہ بھولا پن۔ وہ کچھ سمجھنا نہیں چاہتا تھا، اسے تو اس کی ماں ہی لے ڈوبی۔ ماں غلط تھی، وہ ماں کے لیے اللہ کی طرف سے کوئی غیبی مدد نہیں تھی، شاید وہ آزمائش تھی۔ قسط نمبر 10 ختم شد۔